हाय एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। और कंपैरिजन करते हैं बरतानिया और पाकिस्तान का सियासी लिहाज से। आपको पता है कि इस वक्त बरतानवी प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन साहब ऑफिशियली रिज़ाइन कर चुके हैं और उनके ऊपर तवातर के साथ सिर्फ इस तरह के इल्ज़ाम थे कि उन्होंने, जब पेंडेमिक चल रहा था पूरी दुनिया में और ख़ास तौर पे बरतानिया में, तो बरतानिया में चंद कवानीन बनाए गए थे कि आप बतौर शहरी जो है वो दूसरा एक घराना दूसरे घराने के साथ नहीं मिक्सअप हो सकता, या बबल्स बनाने पड़ेंगे, और आप अपने प्यारों से नहीं थे मिल सके। और बहुत से लोगों की जब जाने गई तो उनकी आखिरी रसूमात अदा करने के लिए भी फैमिली मेम्बर्स को इजाज़त नहीं मिली थी। तो बड़ा टफ़ टाइम था, लोगों ने बड़ी कुर्बानियाँ दी। तो इसी तासुर में सबसे एक्सपेक्ट किया गया, ख़ास तौर पे कानून बनाने वाले जो प्राइम मिनिस्टर और जो कानूनदान होते हैं, काबीना या पार्लियामेंट, उनसे ज़्यादा एक्सपेक्ट किया जाता है कि उनको कानून की समझ बूझ आम आदमी से ज़्यादा होगी और होनी भी चाहिए, और उनको रोल मॉडल होना चाहिए। लेकिन फिर तवातर के साथ कई माह तक ये चीज़ें सामने आती गई कि 10 डाउनिंग स्ट्रीट, जो बरतानवी प्राइम मिनिस्टर का ऑफिशियल उनकी रेजिडेंस होती है, उनका घर होता है, सरकारी घर, उसमें पार्टियां हुई। और अगरचे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से कहा गया कि शायद कुछ लोगों को फेयरवेल दिया जा रहा था या कुछ लोग जा रहे थे, लेकिन नेवरदिलेस लोगों ने एतराज़ किया, अवाम उठ खड़ी हुई, अवाम ने एतराज़ किया कि हमें आपने पाबंद किया, हम अपने प्यारों की आखिरी रसूमात तक अदा न कर सके या मुश्किल वक्त में उनका हाथ ना थाम सके, आप पार्टियां करते रहे। तो इसको बुनियाद बना के प्राइम मिनिस्टर और उस वक्त के जो चांसलर थे ऋषि सुनक और बहुत से लोगों को जुर्माने भी हुए आम शहरियों की तरह। और फिर बिल आखिर इतना ज़्यादा लावा पका कि अब प्राइम मिनिस्टर को कहा गया कि आपने झूठ बोला है, तो इस बुनियाद के ऊपर उनको घर भेज दिया गया। अब ये भी हो गया, और ये बहुत बड़ी मिसाल है, बहुत बड़ी मिसाल है। पाकिस्तान को तो छोड़ेंगे, वहाँ पे तो 3-3 दफ़ा के प्राइम मिनिस्टर्स के ऊपर इल्ज़ामात हैं। करंट प्राइम मिनिस्टर जो हैं उसके ऊपर इल्ज़ाम है कि शहबाज शरीफ जो हैं कि उनके ऊपर बहुत ज़्यादा मनी लॉन्ड्रिंग और पता नहीं कौन कौन से केसेस हैं, लेकिन वो अभी तक जनाब ज़मानत में हैं और इक़्तिदार से चिमटे हुए हैं। उनको कोई वो अखलाकी जुर्रत भी नहीं है, और अखलाकी उनके अंदर अखलाकियत नहीं है बेसिकली, कि आप अपना नाम क्लियर करें फिर जो मर्ज़ी करें। लेकिन ये टोटली दो डिफरेंट माशरे हैं। अब यहाँ पे बरतानिया में बोरिस जॉनसन साहब के जाने के बाद अब ज़ाहिर है उनको रिप्लेस करना है, किसी ने रिप्लेस करना है। तो जो 11-12 के करीब लोग हैं उनकी पार्टी के, कंजर्वेटिव पार्टी के, उन्होंने अपने नाम दिए। जब तक ये बात आपके साथ रिकॉर्ड कर रहा हूँ, 11 लोगों ने अपने नाम दे चुके थे, और जिनमें अगर 12 भी ऐड कर लिए जाएँ, 12 नाम बता दिए जाए, तो उसमें तकरीबन 7 नाम ऐसे हैं जिनका ताल्लुक जो है वो एथनिक मिनॉरिटीज़ की कम्युनिटी से है। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। उसमें आपको नाइजीरियन बैकग्राउंड के लोग भी नज़र आएंगे, अफ्रीकन बैकग्राउंड के भी, इंडियन, पाकिस्तानी, मिडल ईस्ट। चंद नाम ले लेते हैं, जैसे ऋषि सुनक, बड़ा मशहूर नाम है, पेंडेमिक के दौरान हमने देखा। जल्दी जल्दी नाम लूँगा, लेकिन असल जो मुद्दा है उस पर बात करने की कोशिश करूँगा। इनका ताल्लुक जो है वो इंडियन बैकग्राउंड से है। अफ्रीका में जाके इनकी फैमिलियाँ, जो उनके फोर फादर्स से बसे, और बहुत से अफ्रीकन इंडियन जो हैं वो बरतानिया में आके रहते हैं। तो ये जो हैं पैदाइश अगरचे इनकी यहाँ बरतानिया में, लेकिन इनके जो पेरेंट्स हैं उनका इंडियन अफ्रीकन जो है वो बैकग्राउंड है ऋषि सुनक का। इनको बड़ी शोहरत मिली थी पेंडेमिक के दौरान कि इन्होंने बहुत से माली इक़दाम किए, इंक्लूडिंग फरलो, और बहुत सारे माली लिहाज से बरतानवी कौम की खिदमत की। अब एक ये फ्रंट रनर के तौर पे सामने आए हैं, और ऐन मुमकिन है, अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि यही शायद आने वाले दिनों में प्राइम मिनिस्टर होंगे। मैं सिर्फ एथनिक मिनॉरिटी बैकग्राउंड के जो कैंडिडेट्स हैं उनका नाम लूँगा। प्रीति पटेल साहबा जो हैं इस वक्त करंटली जो है होम मिनिस्टर हैं, और बहुत से अहदों पे माजी में भी काम करती रही हैं, बरतानिया की खिदमत करती रही हैं, और बरतानिया से बड़ा प्यार करती हैं। इनका भी अगर बैकग्राउंड देखा जाए तो इंडियन अफ्रीकन जो है बैकग्राउंड, युगांडा से इनके पेरेंट्स का ताल्लुक, लेकिन पीछे से इंडियन, और यहाँ अब फिर बरतानिया में आ गए, और इनका ताल्लुक भी एक तरह से देखा जाए तो इंडियन एक बैकग्राउंड है ऋषि सुनक की तरह। फिर पाकिस्तानी बैकग्राउंड के दो जो हैं कैंडिडेट्स, रहमान चिश्ती, बड़े अच्छे इंसान हैं, उन्होंने आसिया बीबी केस में भी पाकिस्तानी क्रिश्चियंस और पाकिस्तानी मिनॉरिटीज़ की बात की, और बहुत इंटरफेथ के ऊपर भी काम करते हैं। और रहमान चिश्ती जो हैं गिलिंगम में इनका यानी कि कॉन्स्टिट्यूंसी है, और आज़ाद कश्मीर से इनके फादर का ताल्लुक़, और सारा बैकग्राउंड पाकिस्तानी। और इस तरह साजिद जावेद जो अभी करंटली हेल्थ मिनिस्टर थे, लेकिन से पहले चांसलर भी रहे, अहम अहदों पे फायज रहे हैं, और इनके वालिद साहब का ताल्लुक़ पाकिस्तान से, और वो बस ड्राइवर थे। तो ये हो गए। फिर केमी बैदनॉफ जो हैं कैंडिडेट,
ان کا تعلق جو ہے وہ نائجیریا سے ہے، ان کے پیرنٹس، اور وہ یعنی کہ برطانیہ اور نائجیریا میں پلی بڑھی اور بڑی اچھی اعلیٰ تعلیم یافتہ خاتون ہیں. پھر اس کے علاوہ سویلا بریور مین جو ہیں، ان کے جو والد ہیں ان کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ گوا سے ہے، والدہ جو ہیں وہ موریشس سے. تو اس بیک گراؤنڈ کی ایک لحاظ سے دیکھا تو انڈین ایک ٹچ نظر آتا ہے ان میں، انڈین ان کی جو روٹس ہیں سویلا بریور مین کی وہ نظر آتی ہیں. پھر اس کے علاوہ نادم زاہوی، یہ بڑے ایک آج کل ان کے پاس اہم پوزیشن ہے چانسلر کی. رشی سونک کے ریزگنیشن کے بعد ان کو ذمہ داریاں دے گئیں اور انہوں نے بھی اپنا ہیڈ جو ہے وہ اس میدان میں پھینکا ہے، اس ریس میں پھینکا ہے کہ پرائم منسٹر بن سکیں. یہ بغداد کے بون ہیں، عراقی ان کا تعلق ہے، کردستان ان کا کرد بیک گراؤنڈ ہے لیکن عراق سے ان کا بیسیکلی تعلق ہے، اور چھوٹی عمر میں آ گئے تھے یہاں پہ. یہ خود بتاتے ہیں کہ ان کو انگریزی نہیں تھی آتی، پھر کس طرح انگریزی سیکھی، پھر کام کیا، محنت کی اور یوگو کے ساتھ رہے اور ایک نام بنایا، سیاست میں آئے. اور یہ جو 7 نام میں نے لیے ہیں اس لیے لیے ہیں کہ ان میں سے بہت سے ناموں سے آپ واقف ہیں، لیکن خوبصورتی یہ ہے کہ برطانیہ میں رہتے ہوئے ان کو ایکول اپرچونٹیز اور ایکول چانس ملا ہے کہ ملک کی ٹاپ پوزیشنوں میں سے ایک، یعنی کہ ملک کا پرائم منسٹر ہونا ایک اعزاز کی بات ہے اور ہسٹورک بات ہے. تو ان میں سے کوئی بھی جو ہے پرائم منسٹر جو ہے وہ بن سکتا ہے. تو کیا پاکستان میں سوال پیدا ہوتا ہے، کیا پاکستان میں ایسا وقت آئے گا کہ بڑی بڑی پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ پاکستان کی جو مذہبی اقلیتیں ہیں، جو وہاں کی بون ہیں، وہاں کے شہری ہیں اور پاکستانی ہیں اور وہ کہیں سے مائگریٹ ہو کے نہیں آئے، کیا ان کو بھی کبھی چانس ملے گا کہ ملک کے صدر یا وزیر اعظم بن سکیں؟ ابھی تک کوئی ایسا نہیں دکھتا. بہت سے دعوے کیے جاتے ہیں جمہوریت کے، لیکن اصل جمہوریت تو یہ ہے کہ پارٹیز کے اندر بھی جمہوریت آئے، ملک کے اندر بھی جمہوریت آئے، اور میرٹ کے اوپر کئی بہت سے ایسے اقلیتی شخصیات ہیں، مذہبی اقلیتی شخصیات جن کو چانس ملنا چاہیے لیکن چانس بدقسمتی سے نہیں ملتا. پاکستان کے آئین کے اندر لکھ دیا گیا ہے کہ اگر آپ غیر مسلم ہیں، نان مسلم ہیں، تو آپ پاکستان کے صدر یا وزیر اعظم نہیں بن سکتے. تو یہ کب ہوگا؟ اصل جمہوریت کب آئے گی؟ مذہب اور ریاست کب الگ الگ ہوں گے؟ اور پاکستان کے جو مذہبی اقلیتوں سے تعلق رکھنے والے اشخاص ہیں، بہن بھائی ہیں، وہ کب محسوس کریں گے کہ وہ مکمل شہری ہیں؟ جب کہا جاتا ہے نا کہ مساوی حقوق حاصل ہے، تو کہاں مساوی حقوق حاصل ہیں؟ آپ پاکستان کے صدر یا وزیر اعظم نہیں بن سکتے تو اس سیاسی یا آئینی جھوٹ کو کب تک برداشت کریں گے؟ بلکہ چیلنج کیا کریں بڑے ادب و تحمل کے ساتھ. کوئی بھی جو شخص ٹی وی پہ یا کسی محفل میں یا کسی جلسے میں کہنا کہ پاکستان میں ہر شخص کو مساوی حقوق حاصل ہے، تو آپ ہاتھ کھڑا کر کے پوچھیں کہ کیا میں پاکستان کا وزیر اعظم یا صدر بن سکتا ہوں؟ اس کا جواب اگر نہیں ہے تو انہیں آپ پھر بڑے ادب کے ساتھ ٹوک سکتے ہیں کہ کہاں پاکستان میں مساوی حقوق حاصل ہے. تو یہ میں نے آپ کو چند مثالیں دی برطانیہ میں، اور عین ممکن ہے کہ یہ جو 7 ڈفرینٹ کمیونٹی سے ان کا تعلق ہے برطانیہ میں آ کے بس ہے، ان میں سے ہو سکتا ہے کوئی ایک پرائم منسٹر بن جائے. اور بنے یا نہ بنے، اصل بات یہ ہے کہ سب کو ایکول رائٹس ملے ہیں، سب کو برابری کے مساوی حقوق ملے ہیں اور برابری کے چانس ملے ہیں. ان میں سے کوئی بھی جو ہے پرائم منسٹر کی مسرت پہ بیٹھ سکتا ہے. خود ذرا سوچئے، برطانیہ اور پاکستان کا موازنہ کریں، پھر جمہوریت کی بات کریں. اصل جمہوریت کہاں پہ ہے؟ برطانیہ میں ہے، پاکستان میں یقیناً نہیں ہے. اور باتوں سے کام نہیں چلے گا، ایکشن دکھانے پڑیں گے. انہیں تقریریں کرنے سے کیا فائدہ کہ مساوی حقوق حاصل ہے. بہت شکریہ. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. تھینکس فار واچنگ. اور اگر ابھی تک آپ نے واؤ ٹی وی کو، جو خداوند کے فضل سے آپ کی انڈیپینڈنٹ وائس ہے، سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں. بہت بڑی فیور ہوگی، مہربانی ہوگی. تھینک یو سو مچ. گاڈ بلیس یو. Hi, this is Taskin Khan at Open Mic Cafe in Lahore. Keep watching WOW TV and subscribe to our videos and share it.